बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, हमने 10th क्लास की मैथ उर्दू मीडियम और न्यू सिलेबस 2026 हमने स्टार्ट की हुई है और इसका हमने यूनिट नंबर 1 मैंने आप लोगों को कंप्लीट करवा दिया था और मैंने यूनिट नंबर 2 स्टार्ट किया हुआ है और उसकी एक्सरसाइज बच्चों 2.1 मैंने स्टार्ट की हुई है और उसका क्वेश्चन नंबर 1 और 2 मैंने आप लोगों को कंप्लीट करवा दिया था और आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 3। और बच्चों, क्वेश्चन नंबर 3 शुरू करने से पहले आपने जो सी वीडियो की क्वालिटी रखनी होती है, या तो आपने 480 पे वीडियो देखनी है या आपने 720 पे वीडियो देखनी है और अपने से मोबाइल की स्क्रीन है ना उसको हॉरिजॉन्टल कर लिया करें ताकि बोर्ड पे लिखी हुई हर चीज़ आप लोगों को अच्छे से क्लियर नजर आए। तवज्जो करिएगा। सवाल नंबर 3 है, दरअज़ झेल दो दर्जी मसावातों को तकमीले मुरब्बा से हल करें। तो पहले आपने दो दर्जी मसावात को ना तज्जी के तरीके से हल करने का तरीकाकार आप सीख चुके हैं। इसके अंदर आपने दो दर्जी मसावात को तकमीले मुरब्बा से कैसे हल करना है, हल करने का तरीकाकार आपने सीखना, वो भी कंसेप्ट के साथ। तवज्जो करिएगा। तकमीले मुरब्बा का मतलब होता है आपने ना मुरब्बे को मुकम्मल बनाना है, स्क्वायर मुकम्मल बनाना है, आपने मुकम्मल करना है मुरब्बा इस मसावात को इस्तेमाल करते हुए। पार्ट नंबर 1 ले लिया मैंने। तो बच्चों, आपने ना तकमीले मुरब्बा के अंदर ना सवाल को 3 स्टेप से गुजारना है। पहला स्टेप एक्स स्क्वायर के साथ वाला जो सा अददी सर है उसको ख़त्म करना। दूसरा स्टेप कांस्टेंट वैल्यू को मसावी के दूसरी तरफ ले जाना। तीसरा स्टेप होता है एक्स के साथ वाला अददी सर को 1/2 के साथ आपने ज़रब करना है, ऊपर होल का स्क्वायर डाल देना, जो वैल्यू कैंसिल होके बचेगी वो दोनों तरफ आपने जमा करवा देनी है। तो बच्चों, ये था आप लोगों का तीसरा स्टेप। तो बच्चों, तकमीला मुरब्बा के अंदर आपने सवाल को 3 स्टेप से गुजारना है। पहला स्टेप एक्स स्क्वायर के साथ वाला जो सा अददी सर है उसको ख़त्म करना। दूसरा स्टेप कांस्टेंट वैल्यू को मसावी के दूसरी तरफ ले जाना। तीसरा स्टेप एक्स के साथ वाला जो सा अददी सर है उसको आपने 1/2 के साथ ज़रब करना है और ऊपर होल का स्क्वायर डाल देना है, जो वैल्यू कैंसिल होके बचेगी वो दोनों तरफ आपने जमा करवा देना है। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों, ये मेरे पास है 2x² + 5x + 2 = 0। आपने इसका क्या करना है, तकमीले मुरब्बा। तकमीले मुरब्बा के ना इस सवाल को ना हम 3 स्टेप से गुजारेंगे। पहला स्टेप x² के साथ वाला जो सा अददी सर है ना इसको ख़त्म करना। क्या करना है, इसको ख़त्म करना है। x² के साथ वाला अददी सर, x² के साथ अददी सर सिर्फ +1 होना चाहिए, सिर्फ ये बात आपने याद रखनी है। पहले स्टेप के अंदर x² के साथ है ना प्लस का 1 होना चाहिए, यानी पॉजिटिव वैल्यू होनी चाहिए और इसका अददी सर 1 होना चाहिए। तो बच्चों, ये देख लें, ये अगर मेरे पास 2x² है ना इसको कहते हैं कुव्वत नमा। तवज्जो करिएगा, ये कहलाती है कुव्वत नमा। इसको पावर भी पढ़ते हैं, हम क्या पढ़ते हैं, पावर। इसको हम कहते हैं एहसास। क्या कहते हैं, एहसास यानी बेस। तवज्जो करिएगा, इसको हम कहते हैं अददी सर। अददी सर यानी कोफिशेंट। कोफिशेंट। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों, ये 2x² का ना इस वैल्यू को पढ़ने का तरीकाकार ये आप लोगों की क्या कहलाती है, पावर, कुव्वतनमा। ये आप लोगों का एहसास कहलाता है, इसको बेस भी पढ़ते हैं। तो बच्चों, ये आप लोगों का क्या होता है, अददी सर। अददी सर का मतलब होता है कोफिशेंट। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों, मैंने ये आप लोगों को पहचान करवा दी। बच्चों, यही 2-4 मिनट होते हैं ना, ये आप लोगों के बेस बनाने के होते हैं। सबसे पहले x² का पहला स्टेप है x² के साथ वाला जो सा अददी सर है, कोफिशेंट है, उसको ख़त्म करना। सिर्फ कोफिशेंट क्या होना चाहिए, +1 x² के साथ। अब पहला स्टेप हम फॉलो करवाएंगे सवाल के अंदर। तवज्जो करिएगा। x² के साथ वाला जो सा अददी सर है ना उसको ख़त्म करना। यहाँ पर क्या है, 2, तो इस पूरी मसावात को ना 2 के साथ तकसीम कर देंगे। मसावात, तवज्जो करिएगा, मसावात को 2 से तकसीम किया। तो ये मेरे पास 2x² + 5x/2 + 2/2 और 0/2। तो 2 के साथ कैंसिल होके x² आ गया, प्लस 5/2x आ गया। 2 के साथ कैंसिल होके 1 आ गया। 0 को 2 के साथ तकसीम करेंगे तो 0 आ जाएगा। तो मैंने पहला स्टेप फॉलो करवा लिया, सवाल को पहले स्टेप से गुजार लिया।
سب سے پہلا سٹیپ کیا، ایکس اسکیئر کے ساتھ والا جو سا عددی سر ہے نا اس کو ختم کرنا. 2 ہے تو 2 کے ساتھ تقسیم کروا دیں گے, 5 ہے تو 5 کے ساتھ تقسیم کروا دیں گے. اب دوسرا سٹیپ کیا ہے اس کا, دوسرا سٹیپ ہے بھی کانسٹنٹ ویلیو کو نا مساوی کے دوسری طرف لے جانا. تو بچوں کانسٹنٹ ویلیو کو ہم کیا کریں گے, مساوی کے دوسری طرف لے جائیں گے. یہ پلس کی ویلیو اس طرف آ کے مائنس کی ویلیو ہو جائے گی. تیسرا سٹیپ, 2 سٹیپ فالو کروا دیے. پہلا سٹیپ ایکس اسکیئر کے ساتھ والا عددی سر کو ختم کرنا, دوسرا سٹیپ کانسٹنٹ ویلیو کو مساوی کے دوسری طرف لے جانا. تیسرا سٹیپ ویری ویری امپورٹنٹ ہے, ایکس کے ساتھ والی جو سی یہ ویلیو ہے نا اس نے آپ نے رف میں لے جانا ہے اور اس کو ضرب کروانا ہے 1/2 کے ساتھ اور اوپر ہول کا سکیئر ڈال دینا ہے. تو یہ آ جائے گا 5/2 دونی 4, 5/2 کا سکیئر. تو بچوں تیسرا سٹیپ کیا ہے, ایکس کے ساتھ والا آپ نے عددی سر لے لینا ہے, اس کو ضرب کروانی ہے 1/2 کے ساتھ, اوپر ہول کا سکیئر ڈال دینا ہے. اوپر ضرب نیچے نیچے ضرب, تو یہ 5/4 کا سکیئر آ گیا. یہ جو ان سا 5/4 کا سکیئر ہے نا یہ دونوں طرف جمع کروا دیں گے. تو بچوں ہم کیا کریں گے, یہاں پر لکھ بھی دیں گے طرفین. طرفین کا مطلب ہوتا ہے دونوں طرف. طرفین میں توجہ کریے گا 5/4 کا سکیئر جمع کرنے سے توجہ کریے گا. تو بچے یہ میرے پاس کیا آ جائے گا, ایکس اسکیئر پلس 5/2 ایکس, اس طرف بھی 5/4 کا سکیئر جمع کر دیں گے اور اس طرف بھی ہم کیا کریں گے 5/4 کا سکیئر جمع کر دیں گے. توجہ کریے گا, یہ تیسرا سٹیپ تھا بھی آپ نے ایکس کے ساتھ والا عددی سر لینا ہے, اس کو ضرب کروانی ہے 1/2 کے ساتھ, اوپر سکیئر ڈال دینا ہے, اوپر ضرب نیچے نیچے ضرب کریں گے تو یہ 5/4 کا سکیئر آ جائے گا. یہ جو سا 5/4 کا سکیئر ہے نا یہ آپ نے طرفین میں جمع کروانا ہے دونوں طرف, اس طرف بھی جمع کروا دیں گے اور اس طرف بھی جمع کروا دیں گے. اب کیا کریں گے, فارمولا بن گیا ہمارے پاس, دیکھیں اس کو بنا دیں گے ایکس کا سکیئر, تو یہ پلس 5/2 ایکس پلس 5/4 ہول کا سکیئر. تو بچوں یہ دیکھ لیں اے کا سکیئر پلس بی کا سکیئر پلس 2ab, تو یعنی یہ فارمولے کی شکل ہے. دیکھیں ہمارے پاس فارمولا تھا اے پلس بی کا سکیئر, وہ تھا اے کا سکیئر پلس بی کا سکیئر پلس 2ab. تو یہ دیکھ لیں اے کا سکیئر بی کا سکیئر, تو یہ درمیان میں کیا آئے گا پلس 2ab. اب فارمولے کو بند کرنا ہے آپ نے, توجہ کریے گا. تو یہ والا سکیئر چھوڑ کے ایکس لے لیں گے, درمیان والے کی علامت لے لیں گے, یہ والا سکیئر چھوڑ کے 5/4 لے لیں گے اور اوپر ہول کا سکیئر ڈال دیں گے. تو بچوں یہ فارمولا نا اوپن کر کے دیا ہوا ہے, ہم نے بند کرنا ہے. کیسے بند کرنا ہے, یہ والا سکیئر چھوڑ کر ایکس لے لینا ہے, درمیان والی علامت لے لینی ہے, یہ والا سکیئر چھوڑ کر 5/4 لے لیں گے اور اوپر ہول کا سکیئر ڈال دیں گے. تو یہ فارمولا کیا ہو جائے گا, بند ہو جائے گا. تو بچے یہ -1 اسی طرح آ گیا, 5 کا سکیئر لیا 25 آ گیا, 4 کا سکیئر لیا 16 آ گیا. اب اس کا کیا لے لیں گے ایلسیم, ایلسیم کتنا بنے گا 16, 16 -1 کے ساتھ ضرب ہو کے مائنس کا 16, 16 کے ساتھ کینسل ہو کے 25 آ جائے گا. تو یہ میرے پاس ایکس پلس 5/4 اور اوپر ہول کا سکیئر مساوی یہ مائنس کا 16, یہ پلس کا 25 ہے تو پلس کا 9 آ جائے گا بٹا 16. اب یہ سکیئر ختم کرنا ہے تو دونوں طرف ہم کیا لے لیں گے, جذر لے لیں گے. توجہ کریے گا, دونوں طرف جذر لے لیں گے. جب ہم جذر لیتے ہیں تو رائٹ سائڈ پہ آپ نے پلس مائنس بھی لکھنا ہوتا ہے, دونوں طرف جذر لینا ہو. جب بھی آپ نے سکیئر کا دونوں طرف جذر لینا ہو نا تو آپ نے رائٹ سائڈ پہ پلس مائنس بھی لکھنا ہوتا ہے, یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. مربع جذر کینسل ہو گیا تو ہمارے پاس آ گیا ایکس پلس 5/4 مساوی پلس مائنس 9 کا جذر کتنا ہوتا ہے 3, 16 کا جذر کتنا ہوتا ہے 4. اب دیکھیں ایک ویلیو پلس کی لکھ دیں گے اور ایک ویلیو مائنس کی لکھ دیں گے. توجہ کریے گا, دیکھیں میرے پاس ایکس پلس 5/4 مساوی 3/4, پھر ایک ویلیو ہم مائنس کی لکھ دیں گے تو یہ مائنس کا 3/4. لیفٹ سائڈ اسی طرح, رائٹ سائڈ ہے دونوں آپ کی پلس مائنس کی.
آپ نے ایک دفعہ پلس کی ویلیو لکھ دینی ہے، ایک دفعہ مائنس کی لکھ دینی ہے۔ اب کیا کریں گے، یہاں سے ایکس کی قیمت نکال لیں گے، تو ایکس مساوی 3/4، یہ پلس کی ویلیو ہے، اس طرف آ کے مائنس کی ہو جائے گی۔ ایکس مساوی ایل سی ایم لے لیا، کتنا آ گیا 4، 4 4 کے ساتھ کینسل ہو کے 3 آ گیا، 4 4 کے ساتھ کینسل ہو کے 5 آ گیا، تو ایکس مساوی -2/4 آ گیا، پلس کا 3 مائنس کا 5 مائنس کا 2، 2 × 2 2 دونی 4، ایکس مساوی آ گیا -1/2۔ توجہ کریے گا، تو یہ ایکس مساوی 3/4، یہ پلس کی ویلیو ہے، اس طرف آ کے مائنس کی ویلیو ہو جائے گی۔ ایکس مساوی ایل سی ایم لے لیا 4، 4 4 کے ساتھ کینسل ہو کے 3، 4 4 کے ساتھ کینسل ہو کے -5، ایکس مساوی -8/4 ہو گیا، -3 -5 -8/4، 4 دونی 8، تو ایکس مساوی آ گیا -2۔ تو بچوں اب آپ نے کیا لکھنا ہے، اس کا حل سیٹ لکھنا ہے، تو مساوی لکھیں گے درمیانی بریکٹ، تو یہ ہے ویلیو -2, -1/2۔ تو بچوں یہ تھا آپ لوگوں کا پارٹ نمبر 1، نیکسٹ اس کا پارٹ نمبر 2 کریں گے، آپ لوگوں کو مزید سمجھ آ جائے گی۔ پارٹ نمبر 2، x² + x = 42۔ آپ نے کیا کرنا ہے، تکمیل مربع، اس مساوات کو نا آپ نے 3 سٹیپ سے گزار کر آپ نے مربع کی تکمیل کرنی ہے، توجہ کریے گا۔ تو بچوں سب سے پہلا سٹیپ کیا ہوتا ہے، اس کا x² کے ساتھ والا جو سا عددی سر ہے نا، اس کو ختم کرنا، اس کے ساتھ تو ہے ہی نہیں ہے، صرف اس کے ساتھ +1 ہونا چاہیے، وہ پہلے سے +1 ہے۔ دوسرا سٹیپ ہوتا ہے کانسٹنٹ ویلیو کو مساوی کے دوسری طرف لے جانا، تو اس نے پہلے سے ہی دوسری طرف وہ دی ہوئی ہے ویلیو۔ تیسرا سٹیپ فالو کر دیں گے، توجہ کریے گا، تو بچوں x² + x = 42۔ اب تیسرا سٹیپ کیا تھا، x کے ساتھ عددی سر لے کر اس x کے ساتھ والا جو سا عددی سر ہے اس کو ہم ضرب کروا دیں گے 1/2 کے ساتھ، اور اوپر ہول کا سکیئر ڈال دیں گے، تو یہ میرے پاس آ جائے گا 1/2 ہول کا سکیئر۔ یہ جو سا سکیئر ہے نا، یہ دونوں طرف جمع کروا دیں گے، یہ ویری ویری امپورٹنٹ سٹیپ ہے اس کا۔ تو بچوں یہاں پر ہم لکھ بھی دیں گے طرفین میں 1/2 کا سکیئر جمع کرنے سے، توجہ کریے گا۔ تو بچوں یہ میرے پاس x² + x + اس طرح بھی 1/2 کا سکیئر جمع کر دیں گے، اور اس طرح بھی 1/2 کا سکیئر جمع کروا دیں گے دونوں طرف۔ تیسرا سٹیپ فالو کروا دیا، اب مربع کی تکمیل ہوگی، دیکھیں a کا سکیئر b کا سکیئر + 2ab، یہ فارمولا نا اس شکل کے اندر ہے، آپ نے اٹھا کے اس میں چینج کر دینا ہے، توجہ کریے گا۔ یہ والا سکیئر چھوڑ کے x لے لیں گے، درمیان والی علامت، یہ والا سکیئر چھوڑ کے 1/2 لے لیں گے، اور اوپر ہول کا سکیئر ڈال دیں گے، تو یہ میرے پاس 42۔ اسی طرح 1 کا سکیئر 1 ہوتا ہے، 2 دونی 4، تو یہ میرے پاس x + 1/2 اوپر ہول کا سکیئر مساوی، اس کا ایل سی ایم لے لیں گے، کتنا آ جائے گا 4، 4 دونی 8، 4 4 16، 4 4 کے ساتھ کینسل ہو کے 1 آ گیا، تو بچے یہ میرے پاس x + 1/2 ہول کا سکیئر مساوی ہے 169/4۔ 168 میں 1 جمع کریں گے 169/4 آ جائے گا۔ اب بچوں یہ سکیئر ختم کرنا ہے، سکیئر ختم کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، دونوں طرف جذر لے لیں گے، اس طرف بھی جذر لے لیں گے اور اس طرف بھی جذر لے لیں گے، ساتھ پلس مائنس بھی لکھیں گے۔ تو بچوں مربع جذر کیا ہو گیا، کینسل ہو گیا، تو x + 1/2 مساوی پلس مائنس 169 کا جذر کتنا ہوتا ہے 13، 4 کا جذر کتنا ہوتا ہے 2۔ اب یہ دیکھیں ایک دفعہ پلس کی ویلیو لکھ دیں گے، x + 1/2 = 13/2، اور ایک ویلیو ہم کس میں لکھ دیں گے، مائنس کے اندر لکھ دیں گے، توجہ کریے گا، مائنس کا 13/2، ایک پلس مائنس کی تھی نا، ایک دفعہ پلس کی ویلیو ایک دفعہ مائنس کی ویلیو، یہاں سے ایکس کی قیمت نکال دیں گے، تو بچوں یہ میرے پاس 13/2، یہ پلس کی ویلیو اس طرف آ کے مائنس کی ویلیو ہوگی، تو ایکس مساوی ایل سی ایم لے لیں گے، 2 آ جائے گا، 2 2 کے ساتھ کینسل ہو کے 13، 2 2 کے ساتھ کینسل ہو کے 1، تو ایکس مساوی آ جائے گا 12/2، 2 6 12، ایکس اکول ٹو کتنا آ گیا 6 آ گیا، توجہ کریے گا۔ اسی طرح بچوں ایکس مساوی -13/2، یہ پلس کی ویلیو اس طرف آ کے مائنس کی ویلیو ہو جائے گی، ایکس مساوی 2 ایل سی ایم لے لیں گے،
2 के साथ कैंसिल होके 13 आ गया, 2 के साथ कैंसिल होके -1 आ गया। एक्स मसावी माइनस का 14/2, 2 7 14, एक्स इक्वल टू आ गया -7। तो बच्चों अब आपने क्या लिखना है, हल सेट लिखना है। मसावी लिखेंगे, दरमियानी ब्रैकेट, पॉजिटिव वाली वैल्यू पहले, माइनस वाली वैल्यू बाद में। तो बच्चों ये था आप लोगों का पार्ट नंबर 2। नेक्स्ट इसका पार्ट नंबर 3 करेंगे आप लोगों को मजीद। पार्ट नंबर 3 है 12x² + 7x = 12। तो बच्चों इस मसावात में से ना इस सवाल को हम 3 स्टेप से गुजार कर हम तकमीले मुरब्बा करेंगे। तवज्जो करिएगा इस मसावात का। तो बच्चों सबसे पहले हम क्या करेंगे, मसावात को तरतीब दे लेंगे। 12x² + 7x, ये प्लस का 12 इस तरफ आके माइनस का 12 = 0। तो इसके 3 सवाल को ना 3 स्टेप से गुजार कर हम तकमीले मुरब्बा करेंगे। सबसे पहला स्टेप, x² के साथ वाला जो सा अददी सर है उसको ख़त्म करना। तो यहाँ पर कितना है 12, तो 12 के साथ तकसीम करवा देंगे पूरी मसावात को। तो बच्चों क्या करेंगे, 12 के साथ तकसीम करवा देंगे पूरी मसावात के साथ। 12 के साथ कैंसिल होके x² आ गया, +7/12x आ गया। 12 के साथ कैंसिल होके -1 = 0। तवज्जो करिएगा, सबसे पहला स्टेप होता है x² के साथ वाला जो सा अददी सर है ना उसको ख़त्म करना। दूसरा स्टेप, कांस्टेंट वैल्यू को मसावी के दूसरी तरफ ले जाना। x² + 7/12x, ये माइनस की वैल्यू है, इस तरफ आके प्लस की वैल्यू हो जाएगी। अब तीसरा स्टेप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तीसरा स्टेप क्या है, x के साथ वाली रकम लेनी है 7/12, इसको ज़रब करवाना 1/2 के साथ और ऊपर होल का स्केयर डाल देंगे। ऊपर ऊपर ज़रब 7 आ गया, 12 दूना 24 आ गया, यानी 7/24 का स्केयर। अब आपने क्या करना है, दोनों तरफ जमा करवा देना। तो हम लिख भी देंगे यहाँ पर तरफैन, तवज्जो करिएगा, तरफैन में 7/24 का स्केयर जमा करने से तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये मेरे पास आ जाएगा x² + 7/12x। अब इस तरफ भी 7/24 का स्केयर जमा कर देंगे और हम इस तरफ भी 7/24 का स्केयर जमा कर देंगे दोनों तरफ। ये 3 स्टेप से सवाल गुजरा। अब फार्मूला ना, ये जो सा फार्मूला ना इस शेप के अंदर आ गया, उठा के इसके अंदर तब्दील कर देना। अब क्या करेंगे, a² b² + 2ab, ये फार्मूला ओपन करके दिया हुआ है, आप लोगों ने बंद करना है। बंद करने की तकनीक सीख लें। ये वाला स्केयर छोड़ के x ले लेंगे, दरमियान वाली अलामत ले लेंगे, ये वाला स्केयर छोड़ के 7/24 ले लेंगे और ऊपर होल का स्केयर डाल देंगे। तो बच्चों ये वाला 1 इसी तरह 7 का स्केयर लिया 49 आ गया, बटा 24 का स्केयर ले लेंगे। तवज्जो करिएगा, कैलकुलेटर के जरिए हम 24 का स्केयर ले लेंगे। तवज्जो करिएगा, 24 × 24, तो ये मेरे पास आ जाएगा 576 आ जाएगा। अब क्या ले लेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा 576, 1 के साथ ज़रब हो जाएगा। तो ये 576, 576 के साथ कैंसिल होकर 49 आ जाएगा। तो बच्चों x + 7/24 और ऊपर होल का स्केयर। तो बच्चों अब इसमें क्या करेंगे, जमा करवा देंगे 49। तो ये मेरे पास आ जाएगा 625 आ जाएगा, बटा 576। तो ये x + 7/24 और ऊपर होल का स्केयर। तो बच्चों अब आपने क्या करना है, स्केयर को ख़त्म करना है। तो दोनों तरफ हम क्या ले लेंगे, जज़र ले लेंगे, इस तरफ भी जज़र ले लेंगे और साथ प्लस माइनस, और इस तरफ भी जज़र ले लेंगे। 625/576, तो मुरब्बा जज़र कैंसिल हो गया। तो x + 7/24 मसावी प्लस माइनस 625 का जज़र होता है 25, 576 का जज़र होता है 24। अब क्या करेंगे, एक दफ़ा प्लस की वैल्यू लिख देंगे, तवज्जो करिएगा, एक दफ़ा प्लस की वैल्यू और एक दफ़ा माइनस की वैल्यू लिख देंगे। तवज्जो करिएगा, माइनस का 25/24, तो x की वैल्यू निकाल देंगे। तो ये 25/24 है, ये प्लस की वैल्यू है, इस तरफ आके माइनस की हो जाएगी। तो x मसावी एलसीएम ले लिया 24, तो ये 25 आ गया -7। तो x मसावी अब 25 में से 7 माइनस कर देंगे, तो ये मेरे पास आ जाएगा 18 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 18/24।
24। अब 3 के टेबल पे कैंसलेशन करवाएंगे, 6 के टेबल पे, 6 तिये 18, 6 4 24, यानी मेरे पास x की जो सी वैल्यू ना वो 3/4 आ गई। तवज्जो करिएगा एक तो बच्चों यहाँ पर भी x मसावी माइनस का 25/24, ये प्लस की वैल्यू है, इस तरफ आके माइनस की वैल्यू होगी। तो x मसावी एलसीएम लिया तो कितना आ गया 24, माइनस का 25 माइनस का 7, x मसावी आ गया माइनस का 32/24। तो बच्चों अब क्या करेंगे, 8 के टेबल पे कैंसलेशन करवा देंगे, 8 तिया 24, 8 चौका 32। तो ये मेरे पास x मसावी -4/3 आ जाएगा। एक मेरे पास 3/4 है, एक -4/3 है। तो बच्चों ये था आप लोगों का पार्ट नंबर 3। नेक्स्ट इसका पार्ट नंबर 4 करेंगे, आप लोगों को मजीद समझ आ जाए। पार्ट नंबर 4 है x+3/2x-7 मसावी 2x-1 और x-3। तो बच्चों ये दोनों क्या है, आपस में कसरे हैं, तो दरमियान में क्या है मसावी। तो इस तरह की ना रकमें हों, दो रकमें हों, दोनों रकमों के दरमियान में मसावी हो, तो इन दोनों को आपस में चिल्ली पाई ज़रब करवाएंगे। तो बच्चों ये मेरे पास x+3 इंटू x-3 मसावी 2x-7 और 2x-1। तो बच्चों ये प्लस का फैक्टर है, ये माइनस का फैक्टर है, इसको बना देंगे a² माइनस b² मसावी। तो इन दोनों को आपस में ज़रब कर देंगे, 2 दूनी 4x² माइनस का 2x माइनस का 7 दूनी 14x प्लस 7, इन दोनों को आपस में ज़रब करवा दिया। तो ये मेरे पास x² 3 3 9 आ गया मसावी 4x² माइनस का 14 माइनस का 2 माइनस का 16x प्लस 7। इस रकम को इस तरफ कर देंगे 4x² माइनस का 16x प्लस 7, और इस रकम को इस तरफ कर देंगे 9x² माइनस 9। तो ये मेरे पास 4x² माइनस का 16x प्लस 7, ये प्लस की वैल्यू है, इस तरफ आके माइनस की होगी, ये माइनस की है, इस तरफ आके प्लस की होगी, और इक्वल टू 0। ये प्लस का 9 माइनस का 9 था, इस तरफ आके प्लस का 9 हो गया। तो बच्चों 4x² में से एक निकाल देंगे तो ये 3x², ये माइनस का 16x है, तो जो करिएगा, और माइनस का 16x इसी तरह, प्लस का 7 और प्लस का 9, तो ये आ जाएगा प्लस का 16 इक्वल टू 0। तो बच्चों ये हमारे पास क्या आ गई, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। अब इसकी क्या करनी है, कंप्लीटिंग स्क्वायर। कंप्लीटिंग स्क्वायर के अंदर आपने 3 स्टेप फॉलो करवाने होते हैं सवाल के अंदर। सबसे पहला स्टेप है x² के साथ वाला अद्दीसर को ख़त्म करना। यहाँ पर कितना है 3 को ख़त्म करेंगे। तो बच्चों 3 को हम ख़त्म करेंगे तो ये 3x² माइनस 16/3x प्लस 16/3 और 0/3। तो ये 3 के साथ कैंसिल हो गया, तो मेरे पास आ गया x² माइनस का 16/3x प्लस 16/3 इक्वल टू 0। अब दूसरा स्टेप क्या है, कांस्टेंट वैल्यू को मसावी के दूसरी तरफ ले जाना। x² माइनस का 16/3x, ये प्लस की वैल्यू है, इस तरफ आके माइनस की वैल्यू हो जाएगी। अब तीसरा स्टेप क्या है, x के साथ वाली जो सी रकम है ना, इसको आपने ज़रब करवाना है 1/2 के साथ, और ऊपर होल का स्क्वायर डाल देना है। 2 एकम 2, 2 8 16, तो 8/3 आ गया, और ऊपर होल का स्क्वायर आ जाएगा। अब ये जो सा स्क्वायर है ना दोनों तरफ जमा करवा देंगे, तो हम लिख भी देंगे तरफैन में, तवज्जो करिएगा, 8/3 का स्क्वायर जमा करने से। तो ये बच्चों मेरे पास x² माइनस का 16/3x, इस तरफ भी 8/3 का स्क्वायर जमा कर देंगे, और हम इस तरफ भी 8/3 का स्क्वायर जमा कर देंगे दोनों तरफ। तो बच्चों ये रहा फॉर्मूला है, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों अब स्क्वायर को मुकम्मल बनाना, ये वाला स्क्वायर छोड़ के x ले लेंगे, दरमियान वाली अलामत प्लस है तो प्लस ले लेंगे, माइनस है तो माइनस ले लेंगे। ये वाला स्क्वायर छोड़ के 8/3 ले लेंगे, और ऊपर होल का स्क्वायर मसावी, ये माइनस का 16/3 प्लस 8 का स्क्वायर लिया 64 आ गया, 3 का स्क्वायर लिया तो 9 आ गया। तो बच्चे ये मेरे पास x माइनस 8/3 और ऊपर होल का स्क्वायर मसावी। अब इसका एलसीएम ले लेंगे तो कितना बनेगा, 9 आ जाएगा। 3 3 9, 3 पे गया, 3 ज़रबे 16 तो 48 आ गया, और 9 9 के साथ कैंसिल होके 64 आ गया।
تو بچوں یہ میرے پاس ایکس مائنس 8/3 اور اوپر ہول کا سکیئر مساوی. اب کیا کریں گے، یہ مائنس کا 48 ہے، یہ پلس کا 64 ہے. تو جو کریے گا مائنس کروا دیں گے کیلکولیٹر کے ذریعے. تو جو کریے گا کتنا ہے، مائنس کا 48 پلس کا 64 تو 16 آ جائے گا میرے پاس. کتنا آ جائے گا، 16/9. اب یہ اسکیئر ختم کرنا ہے، دونوں طرف ہم کیا لے لیں گے، جذر. مربع جذر کینسل، ایکس مائنس 8/3 مساوی پلس مائنس 16 کا جذر 4 ہے، 9 کا جذر 3 ہے. اب بچوں میرے پاس اسپیس کم ہے تو میں کیا کروں گا، اس حصے کو ریز کر دوں گا. تو جو کریے گا اس حصے کو ریز کروں گا. تو بچوں یہ میرے پاس اب کیا کریں گے، ایک دفعہ پلس کی ویلیو لکھ دیں گے، توجہ کریے گا، اور ایک دفعہ مائنس کی ویلیو لکھ دیں گے. توجہ کریے گا. تو بچوں یہاں پر ایکس کی ویلیو نکالنی ہے تو یہ 4/3، یہ مائنس کی ویلیو اس طرف آ کے پلس کی ویلیو ہوگی. ایکس مساوی ایل سی ایم لیا تو 3 آ گیا، 3 کے ساتھ کینسل ہو کے 4، 3 کے ساتھ کینسل ہو کے 8. تو ایکس مساوی 4 اور 8 12/3، 3 4 12، ایکس مساوی آ گیا 4. توجہ کریے گا. اسی طرح بچوں ایکس مساوی -4/3، یہ مائنس کی ویلیو اس طرف آ کے پلس کی ویلیو ہو جائے گی. ایکس مساوی ایل سی ایم لیا تو 3 آ گیا، 3 کے ساتھ کینسل ہو کے 4، 3 کے ساتھ کینسل ہو کے 8. ایکس مساوی مائنس کا 4 ہے پلس کا 8 ہے، تو یہ پلس کا 4/3 آ جائے گی. تو بچوں اب آپ نے حل سیٹ لکھنا ہے، حل سیٹ درمیانی بریکٹ 4,4/3. تو بچوں یہ تھا آپ لوگوں کا پارٹ نمبر 4. نیکسٹ اس کا پارٹ نمبر 5 کرتے ہیں آپ لوگوں کو مزید سمجھ. پارٹ نمبر 5 ہے 1/1 + x - 1/3 - x مساوی 6/35. تو سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، اس کو معیاری فارم بنائیں گے، پھر اس کے بعد آپ نے اس کا تکمیل مربع کرنا ہے. توجہ کریے گا. اب نیچے والی رقم کو ختم کروانا تو ہم کیا کریں گے، پوری رقم نا نیچے والی کی رقم کے ساتھ پوری کو ضرب کروا دیں گے. توجہ کریے گا. تو سے ضرب دی، تو میں نے نیچے والی تینوں رقموں کو اکٹھا کیا اور یہ تینوں رقموں کو نا اس پوری مساوات کے ساتھ ضرب کروا دیں گے. تو بچے یہ میرے پاس دیکھیں، یہ 1 + x والی رقم کینسل، تو میرے پاس آ جائے گا 35 × 3 - x. اب یہ مائنس اسی طرح آ گئی میرے پاس، دیکھیں یہ ہمارے پاس، اور 3 - x والی کینسل، تو یہ میرے پاس آ جائے گا 35 × 1 + x مساوی، تو یہ 6 اسی طرح آ گیا، یہ 35 کینسل ہو جائے گا اور 1 + x اور 3 - x آ جائے گا. تو بچوں میں نے یہ تینوں رقموں کو اس کے ساتھ بھی ضرب کروا دیا، اس کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ، تو یہ مساوات آ جائے گی. توجہ کریے گا. 35 کو 3 کے ساتھ ضرب کریں گے تو 105 آ جائے گا، مائنس کا 35x اور مائنس کا 35 اور پلس مائنس کا 35x. توجہ کریے گا، مائنس کا 35 اور مائنس کا 35x. توجہ کریے گا. تو مساوی 6 اسی طرح ان دونوں کو آپس میں ضرب کروا دیں گے، 3 - x + 3x اور -x کا سکیئر. تو یہ میرے پاس 105 مائنس کا 35x اور مائنس کا 35x اور مائنس کا 70x آ جائے گا. اور یہ 105 ہے، 105 35 نکال دیں گے، 105 میں سے 35 نکال دیں گے تو میرے پاس آ جائے گا 70. کتنا آ جائے گا، پلس کا 70 آ گیا، 70 - 70x ہو گیا مساوی. اب یہ 6 اسی طرح 3 + کا 2x - x سکیئر. تو بچے یہ میرے پاس 70 - 70x مساوی 6 × 18 آ گیا، 6 × 2 = 12x مائنس کا 6x سکیئر. توجہ کریے گا. تو بچے یہ میرے پاس آ جائے گا، یہ مائنس کا 6x اسکیئر اس طرف آ گیا، پلس کا 6x اسکیئر ہو گیا. تو یہ میرے پاس پلس کا 70 مائنس کا 70x اور یہ پلس کا 18 ہے تو مائنس کا 18 ہو گیا، یہ مائنس کا 12 ہے، پلس کا 12 تو مائنس کا 12 آ گیا، = 0. یہ تینوں رقمیں میں اس طرف لے آیا. اب یہ 6x کے اسی طرح توجہ کریے گا، اور مائنس کا 70 اور مائنس کا 12، تو یہ مائنس کا آ جائے گا 82x.
توجہ کریے گا. اب 18 نکال دیں گے 70 میں سے، 70 میں سے -18 کر دیں گے. توجہ کریے گا، توجہ مائنس کر دیں گے تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا 70 مائنس کریں گے 18، 52 آ جائے گا ہمارے پاس. کتنا آ جائے گا؟ پلس کا 52 اکول ٹو 0. اب آپ نے کیا کرنا ہے، 6 کو ختم کرنا ہے، کیونکہ کوارڈیٹک ایکویشن کو نا آپ نے نا 3 سٹیپ فالو کروانے ہوتے تکمیل مربع کے اندر. سب سے پہلا سٹیپ ایکس اسکوائر کے ساتھ والا حدی سر ہے اس کو ختم کرنا. تو کیا ہے 6 ہے، 6 کو ختم کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے، پوری مساوات کو نا 6 کے ساتھ ڈیوائیڈ کروا دیں گے. توجہ کریے گا، تو بچوں 6 کے ساتھ ڈیوائیڈ کروا دیں گے. 6 کے ساتھ کینسل ہو کے ایکس اسکوائر آ گیا مائنس. اب دیکھتے ہیں کیا 52 تقسیم ہوتا ہے 6 کے اوپر 82. تو بچوں یہ ہمارے پاس آ جائے گا 82 تقسیم 6، نہیں تقسیم 3 تقسیم 2، 41 آ گیا. تو یہ کتنا ہو جائے گا ہمارے پاس 41 ایکس بٹا 3. 2 کے ٹیبل پہ کینسلیشن کروا دیا. اب کیا کریں گے، 52 تقسیم 2 کریں گے، تقسیم 6، نہیں اب 2 کے ٹیبل پہ کینسلیشن کروا دیں گے. 52 تقسیم 2 تو یہ میرے پاس آ جائے گا 26 بٹا 3 آ گیا اکول ٹو 0. تو بچوں پہلا سٹیپ فالو کروا لیا ہم نے. ایکس اسکوائر کے ساتھ والا جو عددی سر ہے اس کو ختم کرنا تھا. 6 تھا تو 6 کے ساتھ ڈیوائیڈ کروا دیا. اب دوسرا سٹیپ فالو کروا لیں گے، کانسٹنٹ رقم کو مساوی کے دوسری طرف لے جائیں گے. ایکس اسکوائر مائنس کا 41 ایکس بٹا 3، یہ پلس کی ویلیو ہے، اس طرف آ کے مائنس کی ویلیو ہو جائے گی. تیسرا سٹیپ ویری ویری امپورٹنٹ ہے، ایکس کے ساتھ والا اپنے عددی سر لینا ہے، اس کو ضرب کروانی ہے 1/2 کے ساتھ اور اوپر ہول کا سکیئر ڈال دیں گے. تو بچوں یہ میرے پاس آ جائے گا 41/2 3 6، 41/6 کا سکیئر دونوں طرف جمع کرنا ہے اب آپ نے. تو بچوں یہاں پر ہم لکھ بھی دیں گے طرفین میں 41/6 کا سکیئر جمع کرنے سے. تو بچوں یہ میرے پاس آ جائے گا، بچوں طرفین میں 41/6 کا سکیئر جمع کرنے سے. تو بچوں یہ میرے پاس ہے ایکس کا سکیئر مائنس کا 41/3 ایکس، اس طرف بھی ہم 41/6 کا سکیئر اس طرف بھی جمع کر دیں گے اور ہم 26/3 اس طرف بھی 41/6 کا سکیئر جمع کر دیں گے. تو بچوں یہ والا اب آپ مربع کی تکمیل کرنی ہے، یہ والا سکیئر چھوڑ کے ایکس لے لیں گے، درمیان والی علامت یہ سکیئر چھوڑ کے 41/6 آ جائے گا اور اوپر ہول کا سکیئر مساوی یہ مائنس کا 26/3 آ گیا. 41 کا ہم سکیئر لیں گے کیلکولیٹر کے ذریعے، توجہ کریے گا. تو بچوں ہم کیلکولیٹر کے ذریعے اس کا سکیئر لے لیں گے. تو یہ ہمارے پاس ہے 41 ضرب 41، تو یہ میرے پاس آ جائے گا 1681/6 کا سکیئر لیا 36 آ گیا. تو بچوں یہ میرے پاس آ جائے گا مائنس کا 26/3 پلس یہ میرے پاس آ جائے گا 1681. اب اس کا ایل سی ایم لے لیں گے، اس کا ایل سی ایم کتنا بنے گا، 36 بنے گا. دیکھو 12 تیا 36، 12 ضرب 16 کر لیں گے، 12 ضرب 26 کریں گے، 12 ضرب 26 تو یہ مائنس کا 312 آ جائے گا پلس 36 کے ساتھ کینسل ہو کے 1681 آ گیا. تو بچوں ایکس مائنس 41/6 اور اوپر ہول کا سکیئر، توجہ کریے گا. تو بچوں یہ ہمارے پاس مائنس کی ویلیو اس میں سے پلس کروا دیں گے، مائنس کروا دیں گے، توجہ کریے گا. مائنس 312 پلس 1681، 1681. تو بچوں یہ ہمارے پاس آ جائے گا 1369/36. تو یہ ایکس مائنس 41/6 اور اوپر ہول کا سکیئر. بچوں سکیئر ختم کرنے کے لیے سپیس کم ہے تو میں اس حصے کو ریز کر دوں گا، توجہ کریے گا. تو اس حصے کو ریز کر دوں گا تو یہ میرے پاس آ جائے گا ایکس مائنس 41/6 کا سکیئر. اس طرح بھی جذر لے لیں گے اور ہم اس طرح بھی جذر لے لیں گے، توجہ کریے گا.
दोनों तरफ जजर 7 प्लस माइनस मुरब्बा जजर कैंसिल हो गया, एक्स माइनस 41/6 मसावी प्लस माइनस। अब देख लेंगे इसका जजर, तवज्जो करिएगा, हम इसका जजर देख लेंगे। जजर मेरे पास है 13, 6, 9, 37 आ गया इसका जजर। कितना आ जाएगा हमारे पास 37, 36 का जजर 6। अब क्या करेंगे, एक दफ़ा हम प्लस की वैल्यू लिख देंगे, तवज्जो करिएगा, प्लस की वैल्यू, और एक दफ़ा माइनस की वैल्यू, तवज्जो करिएगा, माइनस का 37/6। तो ये एक्स मसावी 37/6, माइनस की वैल्यू इस तरफ आके प्लस की वैल्यू, एक्स मसावी 6 एलसीएम आ गया, 6 के साथ कैंसिल होके 37, 6 के साथ कैंसिल होके 41। तो एक्स मसावी 8 आ गया और 7 आ गया, 78/6 आ गया, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये एक्स मसावी माइनस का 37/6, अब इसको कैंसिलेशन करवा देंगे हम 6 के टेबल पे, तवज्जो करिएगा। तो हम इसको कैंसिलेशन करवा देंगे 6 के टेबल पे। तो ये मेरे पास आ जाएगा 78 तकसीम 6। तो ये मेरे पास एक्स मसावी 13 आ गया, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये माइनस की वैल्यू है, इस तरफ आके प्लस की वैल्यू होगी, तो एक्स मसावी 6 एलसीएम आ गया, माइनस का 37 प्लस 41। तो ये माइनस का 37 और प्लस का 41, क्या हमारे पास माइनस का 37 और प्लस का 41। तो ये मेरे पास एक्स मसावी कितना आ जाएगा, 4/6, 2 दूनी 4, 2 3 6, एक्स मसावी आ गया 2/3। तो पार्ट नंबर 6 है, 3x-1/4x+7 मसावी 1-6/x+7। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो दर्जी मसावात बनाएंगे, तवज्जो करिएगा। नीचे वाली रकम को आपने ख़त्म करना है, तो हम क्या करते हैं, ज़रब दे देंगे, ज़रब दी किसके साथ, 4x+7 और हमारे पास x+7 के साथ। तो बच्चों ये4x+7 वाली रकम कैंसिल, तो मेरे पास आ जाएगा 3x-1 इंटू x+7 मसावी, तवज्जो करिएगा। अब ये दोनों 1 के साथ ज़रब हो जाएंगे, तो ये 4x+7 इंटू x+7, और अब ये x+7 वाली रकम कैंसिल, -6 इंटू 4x+7 आ जाएगा। तो बच्चों मैंने इस दोनों फैक्टर नीचे वाली रकमों को ना पूरी मसावात के साथ मैंने ज़रब करवा दिया। तो बच्चों इन दोनों को आपस में ज़रब, इन दोनों को आपस में ज़रब, 6 को इसके साथ ज़रब। तो बच्चों ये मेरे पास 3x को x के साथ ज़रब करेंगे, 3x केयर 3 7 21x, और माइनस का x माइनस का 7 मसावी, तो ये आ जाएगा 4x केयर 7 चौका 28x, और प्लस का 7x, और 7 7 49, -6 को ज़रब करेंगे, 6 4 24x, माइनस का 6 7 42, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये मेरे पास 3x केयर 21x में से 1x निकाल देंगे, तो ये आ जाएगा 20x, तवज्जो करिएगा। और ये -7 इसी तरह मसावी, तो ये मेरे पास 4x केयर इसी तरह 28x, और 7x 35x, 35x में से -24x निकाल देंगे, 35 में से 24 निकाल देंगे, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों हम 35 में से 35 में से माइनस कर देंगे 24, तो ये 11x आ जाएगा। तो बच्चों मेरे पास कितना आ जाएगा, प्लस का 11x, ये 49 है, ये माइनस का 42 है, तो ये प्लस का 7 आ जाएगा, तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये बड़ी रकम है, इसको इस तरफ कर लेंगे, 4x केयर प्लस 11x प्लस 7 मसावी 3x केयर प्लस का 20x माइनस 7। इस रकम को इस तरफ कर दिया, इस रकम को इस तरफ कर दिया, मैथ के अंदर कोई भी हर्ज नहीं है। तो ये मेरे पास 4x केयर प्लस का 11x प्लस 7, ये प्लस की वैल्यू है, इस तरफ आके माइनस की हो जाएगी, ये प्लस की वैल्यू इस तरफ आके माइनस की, ये माइनस की वैल्यू इस तरफ आके प्लस की, इक्वल टू 0। 4x स्केयर में से 3x स्केयर निकाल देंगे, तो प्लस x स्केयर आ जाएगा। ये 11x है, माइनस का 20x है, तो माइनस का 9x आ जाएगा, तवज्जो करिएगा। प्लस का 7 और प्लस का 7 प्लस का
14 आ जाएगा इक्वल टू 0। तो बच्चों अब हम क्या करेंगे, ये मेरे पास आ गई एक्स स्क्वायर माइनस का 9x प्लस 14 इक्वल टू 0। अब ये दो दर्जी मसावात बन गई। अब इसकी तकमील मुरब्बा करेंगे। तकमील मुरब्बा करने के लिए हमने ना सवाल को 3 स्टेप से गुजरना है। तवज्जो करिए, सबसे पहला स्टेप एक्स स्क्वायर के साथ वाला जो सा अददी सर है उसको ख़त्म करना, इसके साथ तो है ही नहीं। दूसरे स्टेप पे चले जाएंगे तो ये प्लस की वैल्यू है। कौन दूसरा स्टेप क्या है, कांस्टेंट वैल्यू को मसावी के दूसरी तरफ ले जाना। तीसरा स्टेप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एक्स के साथ वाला अददी सर लेना है, इसको आपने ज़रब करवाना 1/2 के साथ और ऊपर होल का स्केयर डाल देना। तो ये 9/2 का स्केयर आ गया। ये वैल्यू कैंसिल होके जो सी बचेगी ना वो दोनों तरफ आपने जमा करवाना है। यहाँ पर लिख भी देंगे तरफैन में, तवज्जो करिएगा, 9/2 का स्केयर जमा करने से, तवज्जो करिएगा। तो बच्चे ये मेरे पास एक्स स्क्वायर माइनस 9x, इस तरफ भी 9/2 का स्क्वायर जमा कर देंगे और इस तरफ भी 9/2 का स्क्वायर जमा कर देंगे। तवज्जो करिए, प्लस का 14 था, इस तरफ जाकर माइनस का 14 हो गया था, ये माइनस का 14 है। तो बच्चों अब ये देखिए ए स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस 2ab, ये फार्मूला ओपन करके दिया हुआ है। आप लोगों ने बंद करना, बंद करने का तरीकाकार सीख लें। ये वाला स्क्वायर छोड़ के एक्स, दरमियान वाली अलामत माइनस है तो माइनस, ये वाला स्क्वायर छोड़ के 9/2 और ऊपर होल का स्क्वायर लिख देंगे। तो ये माइनस का 14, 9 का स्क्वायर लिया 81, 2 का स्क्वायर लिया 4। अब इसका सावी, तो बच्चों मैंने इसका एलसीएम कितना ले लिया 4। तो 4 14 के साथ ज़रब करेंगे तो 56 आ जाएगा, ये प्लस इसी तरह 4 4 के साथ कैंसिल 81 आ जाएगा। तो बच्चों ये मेरे पास आ जाएगा x माइनस 9/2 और ऊपर होल का स्क्वायर मसावी। तो माइनस का 56 है, प्लस का 81 है, तो ये प्लस का 25 आ जाएगा बटा 4। अब ये स्क्वायर ख़त्म करना है, तो स्क्वायर ख़त्म करने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों तरफ जज़र ले लेंगे। तो जो करिएगा दोनों तरफ जज़र, तो साथ प्लस माइनस मुरब्बा जज़र कैंसिल, एक्स माइनस 9/2 मसावी प्लस माइनस 25 का जज़र 5 है और 4 का जज़र 2 है। तो बच्चों अब मेरे पास स्पेस कम है, स्पेस कम होने की वजह से मैं इस हिस्से को रेज करूँगा, तो जो करिएगा। तो बच्चों इस हिस्से को मैंने रेज करवा दिया। तो अब क्या करेंगे, एक दफ़ा प्लस की वैल्यू लिख देंगे माइनस 9/2 मसावी 5/2, एक दफ़ा प्लस की वैल्यू और एक दफ़ा माइनस की वैल्यू। तो जो करिएगा, तो यहाँ से x की कीमत निकाल लेंगे। तो x मसावी 5/2, ये माइनस की वैल्यू है, इस तरफ आके प्लस की वैल्यू हो जाएगी। x मसावी, इसका एलसीएम ले लिया, 2 के साथ कैंसिल होके 5 आ गया, 2 के साथ कैंसिल होके 9 आ गया। x मसावी 9 जमा 5 करेंगे 14 आ जाएगा बटा 2, 2 7 14, x मसावी 7 आ गया मेरे पास। तवज्जो करिएगा। तो बच्चों ये मेरे पास x इसी तरह -5/2, ये माइनस की वैल्यू है, इस तरफ आके प्लस की वैल्यू होगी। अब क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। कितना एलसीएम बनेगा 2, 2 के साथ कैंसिल होके -5 आ गया, 2 के साथ कैंसिल होके 9 आ गया। x मसावी माइनस का 5 है, प्लस का 9 है, तो प्लस का 4 आ जाएगा बटा 2, 2 दूनी 4, तो x मसावी 2 आ गया। अब बच्चों आपने क्या लिखना है, हल सेट लिखना है। तो ये मसावी लिखेंगे, दरमियानी ब्रैकेट